पाक फौज का MI-17 हेलीकॉप्टर मुजफ्फराबाद के करीब हादसे का शिकार। ISPR के मुताबिक ये हादसा फनी खराबी के बाइस पेश आया। हेलीकॉप्टर में सवार तमाम फौजी जवान और अमला शहीद। पाक फौज ने हादसे की वजूहात जानने के लिए बोर्ड ऑफ इंक्वायरी तश्कील दे दी। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का कीमती जानों के ज़िया पर गहरे दुख का इजहार। पाक अफगान सरहदी इलाकों में इंटेलिजेंस मालूमात पर कार्रवाइयों में फितना अल-खवारिज के 26 दहशतगर्द हलाक। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारिर कहते हैं कि फितना अल-खवारिज के अहम कमांडर्स अलीम खान खुशाली और अख्तर महमूद जानी खेल से मुंसलिक मराकज़ को भी निशाना बनाया गया। कार्रवाई में 4 अहम अहदाफ मुकम्मल तौर पर तबाह, एक बड़ा तरबियती मरकज़ और असलहा गोदाम भी शामिल। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में 9 जून को मूसा दरा में FC चौकी पर दहशतगर्द हमला हुआ। इससे कबल 2 जून को शुमाली वज़ीरिस्तान में एक फ़ौजी चौकी को गाड़ी में नस्ब किया गया। 9 मई को बनूम के एक पुलिस स्टेशन पर खुदकुश हमला किया गया। सिक्योरिटी फोर्सेस और कानून नाफिज करने वाले इदारों की इंसदाद दहशतगर्दी मुहिम पूरी कुव्वत से जारी रहेगी। मरी एक्सप्रेस वे पर टूरिस्ट वैन में आग लगने से 10 सयार झुलस कर जाम बहक, 13 अफराद जख्मी। तर्जुमान मोटरवे पुलिस के मुताबिक मुसाफिर वैन बेकाबू होकर साइड ब्लॉक से टकराई, जिसके बाद गाड़ी में आग लग गई। मरकजी दरवाजा दीवार से फंस जाने पर मुसाफिर महसूर हो गए। तमाम मुसाफिरों की शिनाख्त का अमल जारी है। पुलिस और रेस्क्यू टीमें मौके पर मौजूद हैं। कौमी इक्तसादी काउंसिल का इजलास वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने सदारत की। वफाकी वज़रा, सूबाई वज़रा आला और वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर शरीक। इजलास की तारीखों में 4 बार रद्द-ओ-बदल किया गया। आइंदा माली साल 2026-27 के मुआशी अहदाफ, तरक्याती तरजीहात और कौमी तरक्याती बजट पर तफसीली गौर किया गया। ज़राए के मुताबिक शरह नमू 4% और औसत महंगाई 8.2% मुकर्रर करने की तजावीज़ ज़ेर गौर। सालाना तरक्याती प्रोग्राम और मजमूई तौर पर 4715 अरब रुपए की तरक्याती बजट की मंजूरी मुतवक्के। वफाकी PSDP 1126 अरब और सूबाई तरक्याती प्लान 3138 अरब रुपए तजवीज़। इजलास में वजारत मनसूबाबंदी की जानिब से वफाकी सूबाई तरक्याती मनसूबों पर ब्रीफिंग, अहम मुआशी फैसलों और मुल्की मजमूई इक्तसादी समत के तयन का भी इम्कान। वफाकी बजट की तैयारियां। कौमी असम्बली और सेनेट का इजलास आज होगा। सेनेट इजलास आज शाम 4 बजे जबकि कौमी असम्बली का इजलास 5 बजे होगा। सदर मुमलिकत ने कौमी असम्बली और सेनेट का इजलास बुलाने की मंजूरी दी। तरक्याती बजट, मुआशी अहदाफ, शरह नमू के हदफ की मंजूरी मुतवक्के। वफाक और सूबों के तरक्याती मनसूबे ज़ेर गौर आएंगे। ज़राए के मुताबिक तरक्याती बजट 4715 अरब, वफाकी PSDP 1126 अरब, सूबाई तरक्याती प्लान 3138 अरब रुपए रखने की तजवीज़ है। वफाकी वजीर तारिक फजल चौधरी का कहना है कि बजट 12 जून को पेश होने का इम्कान है। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब वफाकी बजट पेश करेंगे। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार की ज़ेर सदारत ईंधन बचत और किफ़ायत शारी इक़दामात पर इजलास। मार्ट और किराना स्टोर्स के औकातकार रात 10 बजे तक बढ़ाने का फैसला। नए औकातकार का इतलाक हफ्ता और इतवार को भी होगा। किफ़ायत शारी इक़दामात में 30 जून तक तौसीक़ की सिफारिश। हुकूमत का बजट में तनख्वाहदार तबके को 50 अरब रुपए तक टैक्स रिलीफ देने पर गौर। इनकम टैक्स स्लैब की तादाद 6 से बढ़ाकर 8 की जा सकती है। माहाना 1,83,000 रुपए से ज़ायद आमदन रखने वाले अफराद को रिलीफ देने पर गौर। ज़्यादा आमदन वालों के लिए भी टैक्स शरह में नरमी की तजावीज़ शामिल। माहाना 2,67,000 रुपए तक आमदन पर इनकम टैक्स में 5% कमी की तजवीज़। माहाना 4,67,000 रुपए तक आमदन पर 29% टैक्स लगाने, जबकि 5,83,000 रुपए तक आमदन पर 32% टैक्स शरह मुकर्रर करने की तजवीज़ ज़ेर गौर है। 5,83,000 रुपए से ज़ायद आमदन पर ज़्यादा से ज़्यादा 35% टैक्स बरकरार रखने का इम्कान। सालाना 70 लाख रुपए से ज़ायद आमदन वालों पर यही शरह लागू करने की तजवीज़। सालाना 1 करोड़ से ज़ायद कमाने वालों पर। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी से नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार का राब्ता। गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात में कामयाबी पर मुबारकबाद दी। गिलगित बल्तिस्तान की अमूर से मुतालिक दोनों सियासी जमातों के रहनुमाओं के साथ बैठने पर इतफाक। इसहाक डार कहते हैं कि हमारे दरमियान इस बात पर इतफाक है कि सिंगल लार्जेस्ट पार्टी ही हुकूमत बनाएगी।
ایران امریکہ جنگ کے شعلے پھر بھڑک اٹھے۔ ایران کے مختلف شہروں میں دھماکے، امریکہ نے ایرانی تنصیبات پر میزائلوں کی بارش کر دی۔ سینٹ کام کے مطابق ایران کے خلاف حملے اپنے دفاع میں کیے گئے۔ امریکہ نے ایران میں مخصوص اہداف کو نشانہ بنایا۔ امریکی فوج نے قشم اور سیرک پر حملے کیے۔ کارروائی صدر ٹرمپ کی ہدایات پر کی گئی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ امریکی ہیلی کاپٹر پر حملے کا جواب دینا ضروری تھا۔ ایرانی سرکاری میڈیا کا کہنا ہے کہ بندر عباس میں بھی دھماکے سنے گئے۔ سیرک میں میزائل حملہ کیا گیا۔ پاسداران انقلاب کے مطابق حملوں کا فیصلہ کن جواب دیا جائے گا۔ امریکی میڈیا کا کہنا ہے کہ امریکہ نے ایران کے ڈیفنس اور ریڈار سسٹم کو نشانہ بنایا۔ ٹرمپ سمجھتے ہیں کہ حملوں کے باوجود امن ڈیل پر اثر نہیں ہوگا۔ وائٹ ہاؤس اہلکار کا کہنا ہے کہ ڈیل اب بھی بہت قریب ہے۔ امریکی سینٹ کام نے ایران میں حملے روکنے کا اعلان کر دیا۔ ہمسایہ ممالک اپنی سرزمین ایران کے خلاف استعمال نہ ہونے دیں۔ ایران نے ہمسایہ ممالک کو خبردار کر دیا۔ پاسداران انقلاب کے مطابق ہیلی کاپٹر حادثے کو جواز بنا کر ایران پر حملہ کیا گیا، جس کا منہ توڑ جواب دیا گیا۔ پاسداران انقلاب کے مطابق بحرین میں امریکی ففتھ فلیٹ اور اردن کے الارزق اور کویت کے علی السالم فوجی اڈے سمیت خطے میں امریکی مفادات کو نشانہ بنایا گیا۔ الارزق اڈے پر F-35 ہینگرز اور کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹرز کو ہدف بنایا۔ روسی میڈیا کا کہنا ہے کہ ایرانی فضائی دفاع کے ہاتھوں امریکی MQ-9 ڈرون تباہ ہو گیا۔ اردن اور کویت کا فضائی دفاعی نظام کے ذریعے متعدد ایرانی میزائل اور ڈرون حملے ناکام بنانے کا دعویٰ۔ ایران نے خبردار کیا ہے کہ امریکی جارحیت جاری رہی تو اس کا مزید سخت جواب دیا جائے گا۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا ترکی اور سعودی عرب کے وزرائے خارجہ سے ٹیلی فونک رابطے، خطے کی تازہ صورتحال پر تفصیلی گفتگو۔ ایرانی وزیر خارجہ نے کہا کہ ایران اپنی خود مختاری کی خلاف ورزی مسترد کرتا ہے۔ امریکی حملے بین الاقوامی قوانین کی کھلی خلاف ورزی ہیں۔ ایران کو اپنے دفاع کا مکمل حق حاصل ہے۔ کسی بھی جارحیت کا جواب دیا جائے گا۔ انہوں نے عالمی برادری اور اقوام متحدہ سے مطالبہ کیا ہے کہ خطے میں کشیدگی بڑھانے والوں کو جواب دہ ٹھہرایا جائے۔ کوشش ہے ایران کو جوہری ہتھیار حاصل کرنے سے روکا جائے۔ سفارتکاری ناکام ہوئی تو صدر ٹرمپ کے پاس مزید آپشنز موجود ہیں۔ امریکی نائب صدر JD وینس کی امریکی خبر ایجنسی سے ٹیلی فونک گفتگو، کہا امید ہے ایران سے متعلق جاری صورتحال جنگی دلدل میں تبدیل نہیں ہوگی۔ یہ تنازع طویل جنگ کی شکل اختیار نہیں کرے گا۔ فوجی کارروائی کسی تنازع کا حل نہیں۔ ایران امریکہ مذاکرات کے دوران کشیدگی بڑھانے سے گریز کیا جائے، چین کا مشورہ۔ چینی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ ایران، امریکہ اور اسرائیل تنازع نے پورے خطے کو متاثر کیا۔ مشرق وسطیٰ میں کشیدگی کم کرنے کے لیے عملی اقدامات کی ضرورت ہے۔ مسائل کا حل مذاکرات اور سفارتکاری کے ذریعے نکالا جانا چاہیے۔ پاکستان میں 2026 کے دوران معاشی استحکام، سرمایہ کاری اور برآمدات میں نمایاں بہتری۔ حکومتی معاشی اقدامات اور مؤثر پالیسیز کے باعث مالیاتی شعبے میں مثبت رجحان برقرار۔ مارچ 2026 میں براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری میں 163% اضافہ ریکارڈ۔ مجموعی سرمایہ کاری $1.35 ارب تک پہنچ گئی۔ ترسیلات زر میں بھی اضافہ، ترسیلات زر $35.3 ارب تک جا پہنچی۔ سال کے اختتام تک $41 ارب تک اضافے کی توقع۔ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کے ذریعے سرمایہ کاری کا حجم ریکارڈ $12.8 ارب تک پہنچ گیا۔